جی हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा. उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे. दोस्तों, आपको याद होगा कुछ अर्सा पहले आरएसएस चीफ मोहन भगवत साहब ने कहा था कि अगले 10 से 15 सालों में जो अखंड भारत का आइडिया है इसको मटीरियलाइज किया जा सकता है. ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि कैसे जो आरएसएस है वो इस वक्त हिंदू मुआशरे को जो है वो ट्रांसफॉर्म करना चाहती है. और इसका जो पर्सपेक्टिव है कि वो नेहरू साहब से बिल्कुल एक डिफरेंट लाइन लेते हैं. जो नेहरून व्यू है उससे डिफरेंट लाइन लेते हैं. जो नेहरून व्यू ये था कि वो ही यूज्ड टू विजुअलाइज वर्ल्ड एज ए यूनियन, और दुनिया जो है वो एक डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स पे चले, एक एगैलिटेरियन सोशो इकोनॉमिक ऑर्डर दुनिया में मौजूद हो. वो इस चीज़ की बात करते थे. सो यहाँ पे आके अगर आप देखें तो आरएसएस का जो वर्जन ऑफ द सोसाइटी है और जो आरएसएस है वो ये कहते हैं कि भाई दुनिया ने हमारी जो अंदर की जो हम तकसीम थे भारत के अंदर, उसकी वजह से दुनिया ने हमारा फ़ायदा उठाया. और वो इसीलिए कहते हैं कि मुसलमान भी आए, गोरे भी आए, सब आए, तो दैट इज़ बिकॉज कि हमारी जो इंटरनल तकसीम थी इंडिया के अंदर, उसकी वजह से वो आए. और मज़े की बात बताऊं कि आप जो आरएसएस है ये मस्कुलर नेशनलिज्म पे यकीन करती है. ठीक है जी. और मस्कुलर नेशनलिज्म से मुराद ये है कि भाई आपको हर लिहाज से स्ट्रॉन्ग मिलिट्री रखने की ज़रूरत है. यही वजह है कि कहा जाता है कि आरएसएस ये समझती है और बीजेपी ये समझती है कि हमें एक मजबूत फ़ौज होनी चाहिए. इसलिए आपने देखा होगा कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो हैं वो हर खुशी के जो टाइम होता है उस पर जैसे दिवाली वगैरह हो तो वो अपनी फ़ौज के पास जाते हैं. और कहा जाता है कि इट्स बिन 10 years सिंस ही इज़ बिन द प्राइम मिनिस्टर, सो एवरी दिवाली जो है वो अपनी फ़ौज के साथ गुजारते हैं और उसके साथ रहते हैं. अब क्वेश्चन ये है कि वो समझते हैं कि हमें भारत को कि मुआशरे को रीशेप करना है, और जिस तरह एक जो हिंदू कल्चर है और हिंदू जो प्राइड है और जो इंडियन हिस्ट्री है उसको आवाम के सामने लेके आना है. वो कहते हैं जी कि हमारा हिंदू कल्चर के अंदर मिक्स हो गए चीज़ें, हमारी इंडियन सोसाइटी जो है उसके अंदर चीज़ें मिक्स हो गई, हमें इसको प्योरीफाई करने की तरफ जाना है. सो आप अगर उनका ये पर्सपेक्टिव देखें तो बेसिकली जिस तरह मैं समझता हूँ कोई भी मजहबी तंजीम होती है, जैसे जमात इस्लामी है या इस तरह की जितनी भी मुसलमानों की या क्रिश्चियंस की जो मजहबी तंजीमें हैं, इन सेम लाइंस मुझे ऐसा लगता है कि जो आरएसएस है उसका भी इन्हीं लाइंस पे वर्जन है. आप देखें आरएसएस को बने हुए तकरीबन 100 साल जो हैं वो हो गए हैं, और एक सबसे मजबूत आइडियोलॉजिकल ग्रुप है इंडिया के अंदर जो अपने नज़रियात को आइडियोलॉजिकल रखने के साथ साथ इन पॉलिटिकल शेप ट्रांसफॉर्म करता है. और मैं समझता हूँ कि अगर इस वक्त मॉडर्न इंडिया के अंदर कोई ऐसा ग्रुप जो कामयाब हुआ है अपने नज़रियात को मुआशरे के ये स्टेट लेवल पे स्टेट क्राफ्ट के अंदर ट्रांसफॉर्म करने में, तो वो आरएसएस है. इवन तो पाकिस्तान के इस्लामिस्ट भी उतने कामयाब नहीं हुए. उन्होंने भी जो पाकिस्तान के अगर इस्लामिस्ट को आप देखें तो उन्होंने फ़ौज का सहारा लिया. अगर आरएसएस को देखें तो उन्होंने डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स का सहारा लिया या डेमोक्रेसी का सहारा लिया है. वो डेमोक्रेसी के ज़रिए पहले वो अपनी एक आइडियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन बनाई, उस आइडियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के ज़रिए वो अपने लोगों को तैयार करते हैं, अपना मंसूबा बनाते हैं कि हमने क्या करना है मुस्तकबिल में, हमारी गोल्स क्या हैं, हमने कल्चर को कैसे डिफ़ाइन करते हैं, हिस्ट्री को, आइडेंटिटी को, अपनी नेशनलिज्म को कैसे डिफ़ाइन करते हैं. और वो सारी चीज़ों पर डिस्कस करते हुए देन दे गो टू द पब्लिक, दे कंटेस्ट elections and then they transform. वो right है wrong है, that is a separate story. How does Pakistan look it? It's not a question. How the Indian people look it and what they want, that is an important question in a way, because this is what the people want. So बहुत सारे लोगों को ये कहना है कि for instance if Pakistan was an Islamic state back in 1947 we got independence, so right now India is becoming a Hindu state in 2024 or 2025. This is what they have been planning and envisioning. लेकिन it's a very gradual process. ये नीचे से, ये बॉटम अप अप्रोच है. पाकिस्तान की जो अप्रोच थी कॉन्स्टिट्यूशन रखने की, दैट वाज अ टॉप डाउन अप्रोच, अगर आप उसको थोड़ा सा डिटेल से देखें. सो द आरएसएस चोज द पाथ ऑफ अ डेमोक्रेसी टू ब्रिंग ट्रांसफॉर्मेशन इन द कंट्री. In case of Pakistan, the Islamist parties chose dictators to transform the country.
یہ لیٹس ناٹ اس کو اگنور نہیں کرنا چاہیے. یہ بڑی امپورٹنٹ ٹرانسفارمیشن ہے کہ جو بہت ساری جو آرگنائزیشنس ہوتی ہیں ملکوں کے اندر وہ کیسے کام کرتی ہیں, وہ کیسے اپنا ایجنڈا کو امپلیمنٹ کرتی ہیں. دیٹس اے کوشچن. ہمیں آر ایس ایس نہیں پسند, ہمیں بی جے پی نہیں پسند, ہمیں کانگریس نہیں پسند, ہمیں دس نہیں پسند. دیٹس ناٹ اے کوشچن. The question is that how they did a transformation and how they are transforming the society. جیسے میں نے نہرو صاحب کی بات کی, بڑا سخت کرٹیسزم کرتے تھے, ٹھیک ہے جی, اور جو ریلیجس ڈائیورسٹی کو, وہ جو نہرو صاحب کی ریلیجس ڈائیورسٹی کو بھی کرٹیسائز کرتے تھے. اور ابھی دیکھیں نا 10 سال ہو گئے ہیں ان کو حکومت میں. اسی لیے تو موہن بھگوت کہتا ہے 10 سے 15 سال کی بات ہے, ٹھیک ہے جی. اسی لیے 10 سے 15 سال میں چیزیں جو ہیں ہونی شروع ہو جائیں گی, اور 20 سے 25 سال میں چیزیں جو ہیں وہ کمپلیٹ ہو جائیں گی, جس کی وجہ سے بڑا شور بھی مچا. لیکن آر ایس ایس از این انٹرسٹنگ کیس ٹو انڈرسٹینڈ. اب پرائم منسٹر مودی صاحب کی جو کیبنٹ ہے اس کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں دوز ہو ہیو اے بیک گراؤنڈ آف آر ایس ایس, انکلوڈنگ پرائم منسٹر مودی. اور یہ جو چیزیں ہیں کہ کیسے جیو پالیٹکس کو کیسے چینج کرنا ہے, اپنے ملک کی پاور کو کیسے ری ڈیفائن کرنا ہے. دنیا, اب تو میں دیکھ رہا تھا کہ جو بی جے پی ہے, بی جے پی جو اب ان کی جو آرگنائزیشن ہے وہ ڈفرینٹ ممالک سے لوگوں کو بلاتی ہے اینڈ دے ٹیل دیم, ٹھیک ہے. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جو آر ایس ایس کا جو پوائنٹ آف وہ ہے, دیکھیں آپ کو انٹرنل یونٹی کے لیے یو ہیو ٹو ڈپکٹ اور یو ہیو ٹو پورٹری اور یو ہیو ٹو ہیو اینیمیز ایز ویل, ٹھیک ہے. جیسے مسلمان جو تھے وہ سمجھتے تھے ہندو جو ہے وہ ہمارا دشمن ہے. سو ان اے سیم فیشن یہاں پہ بھی ہے کہ دیر از این ان گروپ اینڈ دیر از این آؤٹ گروپ. ان گروپ میں ہم لوگ ہیں, آؤٹ گروپ میں یہ لوگ ہیں. دے آر ناٹ دا انرز, وہ اندر کے لوگ نہیں ہیں. آر ایس ایس بیسیکلی انٹرنیشنل سسٹم کو ایک بڑے پیسمسٹک انداز سے دیکھتی ہے. اگر آپ پاکستانی اسلامسٹ کو بھی دیکھیں تو وہ بھی انٹرنیشنل سسٹم کو بڑے پیسمسٹک انداز سے دیکھتے ہیں, جسے وہ کہتے ہیں نا, جسے وہ یہ سو فار ایگزامپل جو گولوارکر تھے وہ بھی یہ سمجھتے تھے کہ دنیا کی جو ممالک ہیں ان کے درمیان جو لڑائی جھگڑا ہے یا یہ جو کانفلکٹ ہے یہ ہونا ہی ہونا ہے. اور وہ جسے ہم کہتے ہیں نا سروائیول آف دا فٹسٹ, ایک ایڈیم سا بولتے ہیں, دیٹ از واٹ اٹ از. سو دیٹ از وائی انڈیا جو ہے وہ اسٹرانگ ملٹری پاور پہ یقین کرتا ہے. انڈیا جو ہے وہ اسی لیے نریندر مودی صاحب جو ہے وہ اسٹرانگ آتم نربھر بھارت کی جو بات کی جا رہی ہے, ٹھیک ہے جی. اور جیسے ہمارے یہاں پہ ایک محاورہ بھی چلتا ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. ابھی دیکھیں جو فلسطین میں ہوا ہے, غزہ کے اندر ہوا ہے, ویئر از انٹرنیشنل لا, ویئر از انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لا, آئی سی سی از کرائنگ, everybody is talking, even the American president is saying بھائی کیا کر رہے ہو, بس کرو, نہ مارو, ہم غزہ کے وہ جو ہے اس پہ ہم عارضی جو ہے وہ بیس بنانے لگے ہیں تاکہ ہم ہیومینیٹیرین سپورٹ بجائیں. سو اٹ مینس سروائیول آف دا فٹسٹ, کوئی معافی نہیں ہے آپ کو, ٹھیک ہے جی. اور دوسرا یہ ہے کہ اگر جو انٹرنیشنل سسٹم کو جب یہ گولوارکر اینڈ سروارکر دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی یو ہیو ٹو گو فار یور نیشنل انٹرسٹ. اور یہ جو اسٹریٹجک اٹانومی کی بات ہوتی ہے, سو اٹ واز انٹائر. سو آئی تھنک اسٹریٹجک اٹانومی جسے امریکہ کے اندر کہتے ہیں نا بائی پارٹیزن سپورٹ ہے. سو ان کیس آف انڈیا دا اسٹریٹجک اٹانومی جو ہے یہ بائی پارٹیزن سپورٹ ہے. سو لارجلی اگر آپ کانگریس کو دیکھ لیں جو نیشنل لیول پہ دونوں بڑی جماعتیں حکومت بناتی ہیں, کانگریس اینڈ بی جے پی, سو اسٹریٹجک اٹانومی کو بائی پارٹیزن سپورٹ ہے. یہ نہرو صاحب کا بھی ویو تھا, یہ کانگریس کا بھی ویو ہے, یہ بی جے پی کا بھی ویو ہے. آج دیکھیں ڈاکٹر جے شنکر جو ہے, ہی ہیز بین ٹاکنگ, اسپیکنگ, ریزنگ ہز پبلک ویو آن دس اسٹریٹجک اٹانومی کے اوپر. وہ اپنا میجر ان کی جو اپروچ ہے وہ اس کے اوپر ہے. سو اپنی, اور یہ دیکھیں آج وہ اپنے گنز کی بات کرتے ہیں, آج وہ کہتے ہیں اسلحہ چاہیے, آج وہ کہتے ہیں ہمیں دنیا کے اندر جو ہے نا وہ چھا جانا ہے. اور وہ کیسے چھانا ہے کہ ہمیں اسرائیل سے ڈرونز لینے ہیں, ہمیں رشیا سے S-400 لینا ہے, امریکہ سے ڈرونز لینے ہیں, فرانس سے رافیل لینا ہے, رشیا سے تیل لینا ہے. امریکہ ناراض ہوتا ہے لیکن ٹھیک ہے آپ کے ساتھ ہم انڈو پیسیفک میں پارٹنر ہیں, ہم آپ کے ساتھ I2U2 میں پارٹنر ہیں. سو دس از اے بائی پارٹیزن سپورٹ آف اسٹریٹجک اکنامی. دیٹ از وائی all these 76 years of history and particularly the major era of جو Cold War تھا, انڈیا remain a non-aligned movement کا ہیڈ رہا, ٹھیک ہے. آج نان الائنمنٹ موومنٹ کی کوئی ویلیو نہیں ہے, اور آج پاکستان کہتا ہے کہ جی ہم یہ کرنا چاہتے ہیں. بٹ دیٹس اے ڈفرنٹ کوسچن اباؤٹ پاکستان. بٹ آئی تھنک یہ جو پاور ہے,
ٹھیک ہے. اور ٹیکنیکلی آر ایس ایس نیور بلیوڈ کہ جو مہاتما گاندھی صاحب ہیں یہ جو بار بار نان وائلنس کی بات کرتے ہیں اٹس سم تھنگ which has which is required or which is a practical approach. لیکن what India portrays internationally is non-violence. انڈیا دنیا کے سامنے نان وائلنس کی بات کرتا ہے ایز وٹ مہاتما گاندھی. بٹ دا لیڈرشپ آف دی آر ایس ایس وچ از لائک اسٹریٹجک اٹانومی کی بات کرتی ہے, سروائیول آف دا فٹسٹ کی بات کرتی ہے, جو یہ کہتی ہے کہ جی جس کی لاٹھی اس کی بھینس, ان چیزوں کی بات کرتی ہے, وہ ایک ڈفرینٹ ڈائریکشن میں چیزوں کو لے کے چل رہے ہیں. سو اٹ مینس دے آر انٹرنیشنل پالیٹکس کو جیسے وہ کہتے ہیں نا ایک پیسمزم کے لینس سے دیکھتے ہیں. بٹ سو ان ریئلٹی دے بلیو ان ریئلزم. They are not idealist like Mahatma Gandhi in that case. But یہ جو چیزیں ہیں آج for example چائنا اور پاکستان کے لیے when India was developing a nuclear program, so that was a bipartisan support. ٹھیک ہے, آج چائنا جو ہے وہ اس کے خلاف وہ تیاری کر رہے ہیں, پاکستان کے خلاف وہ تیاری کر رہے ہیں. سو یہ جو کوشچن ہے انڈیا کا, انڈیا کے اندر وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ کو لارجلی جو آپ کی جو اکانومی ہے یا پیسہ ہے یا آپ کی جو ویپنز ہیں, دیٹ از ناٹ گوئنگ ٹو ڈٹرمن دی اونلی نیشنل پاور. سو اٹ از بیسیکلی جو نیشنلزم ہے وہ آپ کو آئے گی فرام دس آئیڈیا آف سیکریفائس, اینڈ دین دی ہول سوسائٹی ایز اے یونٹ they have to be together and they have to find a unity and they have to have that spirit of togetherness. This is what they believe in. And میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو پرسپیکٹو ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے ان اے سینس کہ آج دنیا کے سامنے وہ اپنی جو اب فار ایگزامپل یہ اکھنڈ بھارت ہے, ٹھیک ہے جی, دنیا اس کو ایک کنٹروورشل سمجھتی ہے, اور وہ آپ دیکھیں کہ جو اس کا میپ ہے اکھنڈ بھارت کا, اس میں پاکستان بھی ہے, اس میں بنگلہ دیش بھی ہے, اس میں میانمار میں, سری لنکا ہوا ساڑھے نے سارے. اور یہ اکھنڈ بھارت کو ڈو ناٹ وہ کانسیڈر دس کلچرل پولیٹیکل بارڈرز ہیں ایک جو اینشینٹ انڈیا کے تھے, ٹھیک ہے. سو آئی تھنک سم ویئر انڈیا ان اٹس کلچر اٹ برنگ اٹس ریلیجن ایز ویل, ٹھیک ہے. سو وہ اپنے کلچر اینڈ اپنے جو پولیٹیکل بارڈرز ہیں, سو ان کے لیے اسی لیے آپ نے سنا ہوگا کہ آئی تھنک تریپورہ کے چیف منسٹر تھے, مجھے یاد ہے, انہوں نے کہہ دیا, ان کی وہ ویڈیو آ گئی تھی, کچھ ایسا ہوا تھا جس پہ انہوں نے کہا بھائی کہ ہمیں تو امت شاہ صاحب کہتے ہیں کہ بس تھوڑی سی دیر رہ گئی ہے تو یہ سری لنکا اور نیپال میں اپنی حکومت ہوگی, یہ اپنے ہی لوگ ہیں سارے. سو وہ آپ دیکھیں ہر پولیٹیشین کا پولیٹیکل ایکومن ایک جیسا نہیں ہوتا. مے بی ہی مائٹ ہیو سیڈ اٹ ان اے کلوز گروپ, مے بی ہی مائٹ ہیو سیڈ دس with the close lieutenants of who believed that we share the same ideology. But when وہ باہر گئے تو اس نے جا کے بات کی تو لوگوں نے, وہ میڈیا نے اس کو اٹھا لیا, because this is something very important. امت شاہ when talks of کہ جی ہم نے آزاد کشمیر چھین لینا ہے, کر لینا ہے, that's a different story. But if Amit Shah talks about the sovereign countries like in Nepal and Sri Lanka, that will be a different story. اور وہ کہتے ہیں یہ زمینیں جو ہیں یہ سری لنکا ہو یا پاکستان کا ہو یا افغانستان ہو یا میانمار ہو, یہ ہم سے چلی گئی تھیں کیونکہ اس دور میں گورے آئے اور مغل آئے. اور یہ جو آپ اکثر کبھی سنیں اس سے ڈاکٹر جے شنکر سو, تو وہ جب سینٹرل ایشیا سے بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم تو کٹھے تھے سارے آپس میں, کیوں وائی ڈز ہی سے دس سینٹرل ایشیا کو کہ ہماری ہسٹری ایک ہے. سو بیکاز آف دیٹ یہ جو اکھنڈ بھارت کا ہے کہ وہ کہ ہم افغانستان تو ہم موجود تھے, آگے سینٹرل ایشیا شروع ہو جاتا ہے. سو یہ کیا پرائم منسٹر مودی, لیکن میں ذاتی طور پہ آر ایس ایس جو ہے, پہلی تو بات ہے ایک پولیٹیکل آرگنائزیشن کا, اس کا جو پولیٹیکل آئیڈیا ہے اس کا 100 سال زندہ رہ جانا اینڈ لوگوں کو امپریس کرنا, اینڈ دین وہ اتنا بڑا اپریٹس ہو کہ وہ آگے بھی چلتا رہے. دس از سم تھنگ امپورٹنٹ. اینڈ دین ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دے ریلائی اونلی تھرو دا ڈیموکریٹک مینس فار دا ٹرانسفارمیشن.
They do not go for the military support in bringing अखंड भारत. जैसे पाकिस्तान के अंदर मैंने पहले आपको कहा है कि फॉर बीइंग एन इस्लामिक स्टेट क्या किया था इन्होंने, हमारे मौलवियों ने. They ganged up with a general, they ganged up with the military dictator, और उन्होंने कहा फटाफट कॉन्स्टिट्यूशन बदल दो, ये ले आओ बीच में, ये कर लो, वो कर लो, मतलब इस तरह की चीज़ें. सो जो अखंड भारत है ये दैट्स अ वेरी इंटरेस्टिंग चीज़. अब वो जिसे वो कहते हैं ना कि हम जो अखंड भारत को वी डोंट लोकेट इट एज फ्रॉम अ जियो पोलिटिकल आइडिया. सो दिस इज़ अ जियो कल्चरल आइडिया. ठीक है. सो ये सो मे बी उनका ये जो पॉइंट है जियो कल्चरल का, इफ that is why some people in Pakistan say that India doesn't accept our existence when they look at such kind of things, when this is like a अखंड भारत. So वो कहते हैं कि इंडिया जो है वो एज ए कल्चर एक पावर है. सो फॉर एग्जांपल उनकी वो जो कल्चर एज ए पावर है जिसमें बीजेपी विल नॉट टारगेट के जो बॉलीवुड क्या कर रहा है, लेकिन समहाउ क्योंकि वो अपने कल्चर की बात कर रहे हैं, कल्चरल पर्सपेक्टिव लेके आ रहे हैं, तो वो ये चल रहा है. अब क्वेश्चन ये आता है कि बाकी जो खित्ते के ममालिक हैं वो कैसे देखते हैं. सो ये चीज़ें जो हैं ये हमारे सामने है. अभी जो पार्लियामेंट की बिल्डिंग जो है भारत की, अगर आप उसका नक्शा देखें तो इस नक्शे के अंदर नेपाल और पाकिस्तान भी बीच में नेपाल है. क्यों? सो यही वजह कि पाकिस्तानी कहते हैं कि जी ये तो हमारी एग्जिस्टेंस ही नहीं मानते. नेपाल एज ए स्मॉलर कंट्री तो शायद एक्सेप्ट कर लेता है या थोड़ा बहुत बोलता है, खामोश रहता है, बिकॉज इट्स कम्प्लीटली लैंड लॉक्ड है, दे नीड इंडियन सपोर्ट. लेकिन पाकिस्तान हैज़ इज ओन, उसकी तो इंडिपेंडेंस है. सो जो नई पार्लियामेंट की बिल्डिंग प्राइम मिनिस्टर मोदी ने इनाग्रेट की, सो वो जो बॉर्डर्स थे अखंड भारत के वो आपके सामने नज़र आते हैं कि वो क्या कर रहे हैं. सो इसीलिए कई दफ़ा लोग कहते हैं कि इंडिया इज़ अ रिविजनिस्ट पावर. इसलिए लोग कहा जाता है कि जी इंडिया जो है वो चाहता है कि हम खित्ते के जो बाकी ममालिक हैं उनके ऊपर डोमिनेट करें, उनके ऊपर इन्फ्लुएंस रखें, और ये जो बाकी जो खित्ते के ममालिक हैं उनकी जो आइडेंटिटीज़ हैं, उनके जो फ्रेमवर्क्स हैं, उनको ऊपर हावी होना चाहता है. सो ये जो लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इस तरह तो नहीं मानती कि हमने नेपाल और पाकिस्तान पे वो करना है, लेकिन दैट्स व्हाट दिस हो. सो दिस इज़ नॉट जियो पॉलिटिक्स, दिस इज़ जियो कल्चरल, कि हमें अपनी कल्चर को वो करना है. सो ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है इन अ सेंस कि जो अखंड भारत है और ये जो आइडियाज़ हैं ये बड़े इंटरेस्टिंग है इस सेंस में दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड. आपको भारत को समझने की ज़रूरत है. दिस इज़ अ न्यू इंडिया, दिस इज़ नॉट एन ओल्ड इंडिया, ट्रस्ट मी. आपको इसको प्योरली एक डिफरेंट लेंस में देखें. ये एक नया इंडिया है, ये एक ऐसा इंडिया है विच envisions, which looks India and the region in a completely different fashion. वो अपने इस सारे को डिफरेंट फैशन से देखता है. वो नहीं इसको देखते जिस तरह हम देखते हैं. सो ये जो क्वेश्चन है कि वन नीड्स टू कीप लुकिंग इंडिया केयरफुली, एंड वन नीड्स टू लुक. अगर 5 साल अगले प्राइम मिनिस्टर मोदी को मिलते हैं तो इमेजिन करें किस तरह की चीज़ें हो सकती हैं. सो फॉर एग्जांपल इन इंडियन स्कूल्स दे आर टीचिंग अ हिस्ट्री विच इज़ डिफरेंट विच वाज इन द पास्ट. और इसका जो आरएसएस का जो एक एजुकेशन विंग है विद्या भारती, ठीक है जी, वो कहते हैं जी कि ये तो डिस्टॉर्टेड हिस्ट्री पढ़ाई जाती है, ये नहीं है हिस्ट्री जो हम देखते हैं. सो फॉर एग्ज़ाम्पल कौन से मुल्क हैं जो कि हमारे मुल्क का हिस्सा हुआ करते थे, अगर एक क्वेश्चन है. अगर जब वो जो विद्या भारती जो है वो बताती है तो वो कहते हैं जी म्यांमार है, बांग्लादेश है, ईस्ट पाकिस्तान है, अफ़गानिस्तान है, तिब्बत, नेपाल, भूटान, श्रीलंका इन द साउथ, ये हमारे मुल्क हैं. दिस इज़ व्हाट दैट आल्सो. सो दे आर बेसिकली जो इमेजिनेशन उनके सामने, बच्चों के सामने आई, वो क्या है कि वी वर द
big power. We are the big power. We have had a control over this entire region. So this is what they are telling the children. सो और वो अरेबियन को जो अरेबियन सी है उसको वो कहते हैं ये सिंधु सी था, और जो इंडियन ओशन है उसको हिंदू ओशन कहते हैं. सो ये जो दिस इज़ व्हाट दे आर टीचिंग. ठीक है जी. अब मज़े की बात यह है कि जो सऊदी अरब और इजिप्ट और इराक, ईरान और इन ममालिक के अंदर सच काइंड ऑफ टीचर्स गाइड बुक जो है वो अवेलेबल है, और दे आर टीचिंग, वो वहाँ पे पढ़ा रहे हैं इन चीज़ों को. सो इट मीन्स कि आरएसएस इज़ जस्ट ऑपरेटिंग एज ए वेरी स्मार्ट आइडियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन. बहुत ही स्मार्ट आइडियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है. मुझे जो इनकी सबसे स्मार्ट चीज़ लगी है अभी तक वो ये लगी है दैट फॉर द सेक ऑफ द चेंज दे फॉलो अ कंप्लीट, वो जैसे कहते हैं ना, एक ऑर्गेनिक प्रोसेस को फॉलो करते हैं. दे आर नॉट इन हरी, वो जल्दी में नहीं है. मे बी ये अभी लग रहा है कि वो थोड़ा जल्दी में है बिकॉज दे वांट अ ट्रांसफॉर्मेशन. वो जो मोहन भगवत साहब कहते हैं 10 से 15 साल में करेंगे, तो वो दे बिलीव कि वी हैव टू विन दिस कमिंग इलेक्शन सो दैट वी कैन हैव दैट ट्रांसफॉर्मेशन. सो अभी आप देखें कि वो एक उनकी डेमोक्रेटिक ट्रांसफॉर्मेशन है, बड़ी इम्पॉर्टेंट है. ये अगर इस पे बहस होनी चाहिए, डिस्कशन होनी चाहिए कि वाई आरएसएस as an organization took democracy as a path for transformation in India, and why the Pakistani Islamist organizations, they took a path of undemocratic forces, or they joined undemocratic forces. They were part of they with the support of the military, they brought the transformation. सो आरएसएस बॉटम अप से चीज़ें कर रही है, और जो इस्लामिस्ट फोर्सेस पाकिस्तान से, उन्होंने टॉप डाउन से सारी चीज़ें की हैं. सो इसको समझने की ज़रूरत है, इन चीज़ों को मैं समझता हूँ. एंड एज आई सेड अर्लियर, दिस इज़ अ न्यू इंडिया. वन हैव टू लुक इट वेरी केयरफुली, बहुत केयरफुली ये देखने की ज़रूरत है. और हाउ दे आर वर्किंग एंड ऑपरेटिंग, एंड पर्टिकुलरली जो मैंने आपको मिसाल दी है कि उनके जो विद्या भारती है, हाउ दे आर रनिंग द स्कूल बुक. सो नॉर्मली पाकिस्तान की भी जो जैसे यहाँ पे जमात इस्लामी है, एक बड़ी नज़रियाती जमात समझी जाती है. सो वो जिस सूबे में भी थोड़ी सी सीटें लेते हैं तो वो कोशिश करते हैं हम एजुकेशन की मिनिस्ट्री लें. वाई? बिकॉज दे कैन चेंज द करिकुलम एज दे वांट एंड दे कैन इन्फ्लुएंस द माइंड्स. हम जब स्कूल में थे, हमें कौन सा टेक्स्ट बुक पढ़ाया गया, वो जो टेक्स्ट बुक पढ़ाया गया वो आपके दिमागों में रह जाता है बच्चों को. दैट्स द बेस्ट वे. सो दैट इज़ वाई आई थिंक व्हाट ये जो विद्या भारती जो है वो कर रहे हैं. लेट्स सी, लेट्स कीप लुकिंग, एंड इंटरेस्टिंग टाइम्स फॉर इंडिया इन दिस ट्रांसफॉर्मेशन. हाँ जी.